याद का हीरोइन का केस बनाया है। मैं आज भी उन्हें चैलेंज करता हूं कि उसका भी ब्लड टेस्ट किया जाए, मेरा भी किया जाए, और देखा जाए कि किसके ब्लड में जो है वो नशे के जो है वो असरात हैं। यानी करें आप काम ये खुद, और झूठे केसेस बनाएं जो है वो अपने मुखालफिन के ऊपर। इसी तरह से अल कादर ट्रस्ट जो है 5 अरब रुपए की प्रॉपर्टी लेके एक प्रॉपर्टी टाइकून से तो जो है वो 50 अरब रुपए का टीका लगाया इस मुल्क को। तोशा खाना, वहाँ से घड़ियाँ चोरी करके न सिर्फ बेची बल्कि पूरे मुल्क की इज़्ज़त को, कौम की इज़्ज़त को जो है वो नुकसान पहुँचाया, और तमाशा बना पूरी दुनिया में पाकिस्तान का भी, और साथ तोहफ़ा देने वाले जो है वो हमारे दोस्त मुल्क का भी। तो अगर उन्होंने जाना है अंदर या उनके खिलाफ कोई केसेस बने हैं तो ये जेन्युइन चीज़ें हैं, ये 2 जमा 2 4 है, कोई इसमें गलत बात नहीं है। बाकी रही जहाँ तक इस बात का तल्लक, देखें सियासत में गुफ्तगू के बगैर, मुज़ाकरात के बगैर जो है वो आप आगे नहीं बढ़ सकते। पार्लिमानी जमहूरी सिस्टम में जो हिस्ब इक़्तिदार है और हिस्ब इख्तिलाफ़ गाड़ी के 2 पहिए हैं। मैं अगर हिस्ब इख्तिलाफ़ में हूँ तो मुझे गवर्नमेंट नहीं पसंद, या गवर्नमेंट में हूँ तो हिस्ब इख्तिलाफ़ नहीं पसंद। ये मेरी पसंद नापसंद का मसला नहीं है। लोगों ने मुंतखब किया होता है दूसरे फ्रीक को भी, वो हिस्ब इख्तिलाफ़ हो या वो हुकूमत हो, तो उनको साथ लेके चलना पड़ता है, उनको स्पेस देनी पड़ती है। ये वाहद ऐसा सियासतदान इस मुल्क की सियासत पे वारद हुआ, ये बदकिस्मती इस कौम की और इस मुल्क की, कि इसने पिछले 4 साल से, बल्कि 2014 से वो कहता है कि मैं अपनी सियासी मुखालिफिन को छोड़ूंगा नहीं, मैं इनके साथ बैठने से बेहतर है कि मैं मर जाऊं। ये उसका मंत्रा रहा है कल तक। कल वो आप कह रहा है कि जी बैठे मेरे साथ, तो अब ये बात उन्होंने कल पहली दफ़ा की है, तो हमने तो इससे पहले इस बात पे गौर नहीं किया, क्योंकि हम तो समझते थे कि वो तो मरने मारने पे तैयार है, तो वो गुफ्तगू तो करने पे तैयार ही नहीं है। अब मेरा ख़्याल है कि वज़ीर-ए-आज़म इंशाअल्लाह ताला आज या 1-2 रोज़ में हमारे जो अलाइज़ हैं उनके साथ बैठेंगे, और फिर जो भी मुश्तरका तौर पे इसका फ़ैसला होगा वो उसके मुताबिक जो है वो आगे बढ़ेंगे। लेकिन मैं ज़ाती तौर पे एक सियासी कारकुन के तौर पे मैं समझता हूँ कि मुज़ाकरात से इनकार या गुफ्तगू से इनकार जो है पार्लिमानी जमहूरी सिस्टम में मुमकिन नहीं। राना साहब ये बता दें कि मोहम्मद सलाई साहब ने अब बयान दिया कि माजी में जब पंजाब गवर्नमेंट चेंज हुई तो साबिक आर्मी चीफ जनरल बाजवा ने उन्हें ये कहा था कि आप इमरान खान का साथ दें। आप इस बयान को कैसे देखते हैं कि आप मोहम्मद सलाई साहब के इस बयान पर उन्हें ये दाद देते हैं कि उन्होंने ये सच बोला? जी बिल्कुल, मैं उन्हें दाद भी देता हूँ, और मैं ये भी कहता हूँ कि हुए तुम दोस्त जिसके दुश्मन उसका आसमां क्यों हो। यानी बैठा ही बैठा दिया है इसने ये बात करके, हालांकि ये बात इसे करने की क्या ज़रूरत थी। लेकिन उससे बाजवा साहब को तो मैं समझता हूँ कि अगर ज़ाती तौर पे कोई नुकसान पहुँचा भी है तो दी मैन हैज़ गॉन। वो अपनी एक भरपूर ज़िंदगी मुलाजमत जो है वो टाइम गुजार के वो अब जा चुके हैं। उनका फ़ायदा और नुकसान जो है वो मैटर नहीं करता, लेकिन इससे जो उन्होंने अदारे की तरफ से एक बड़ा उन्होंने कौम के सामने एक जो है वो मौक़िफ़ इख्तियार किया कि हमारा इस सियासत से कोई तल्लुक़ नहीं है, और पिछले साल से फ़लाँ महीने से हमने ये फ़ैसला किया, और उसके बाद हमने बिल्कुल सियासत में दखल नहीं दिया। मैं समझता हूँ कि चौधरी मोहम्मद सलाई साहब के इस बयान ने जो है वो अदारे की कि उस मौक़िफ़ के ऊपर भी डाउट उठाया है। ये मैं समझता हूँ कि इसकी क्लैरिटी जो है वो होनी चाहिए, और हमें पूरा यकीन है और कौम को भी पूरा यकीन है कि हमारी अस्करी क़यादत और इंस्टीट्यूशन जो उन्होंने कौम के साथ पब्लिक कमिटमेंट की है DGISPR ने और DGI ने, वो दुरुस्त है, और उसी के मुताबिक जो है वो अदारा अपना कौमी फ़र्ज़ और इस मुल्क की खिदमत जो है वो उसको अंजाम देगा, ताकि सियासत आगे बढ़े और मामलात जो हैं वो पाकिस्तान की बेहतरी में जो है वो आगे बढ़े। सर ये पंजाब असम्बली डिसॉल्व हो रही है, क्या अदम एतमाद है, वोट आ रहा है, एतमाद का वोट कहेंगे, किस डायरेक्शन में ज़्यादा? देखें जी, अदम एतमाद की मोशन पेश करनी है या नहीं करनी,
گورنر نے ایڈوائز دینی ہے یا نہیں دینی، اس پر ابھی تک کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہوا۔ کل بھی میٹنگ ہوئی ہے، آج بھی میٹنگ ہوگی، اس کے بعد ہم اپنے قائد محترم میاں نواز شریف صاحب سے بھی انسٹرکشن، گائیڈنس، ایڈوائز لیں گے۔ اس کے اوپر ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ میں ذاتی طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر پنجاب اسمبلی توڑی جائے یا ساتھ KPK کی اسمبلی توڑی جائے، ہم وفاقی حکومت کو برقرار رکھیں۔ بلوچستان کی حکومت برقرار رہے گی کہ انہوں نے انکار کر دیا ہے اسمبلی توڑنے سے۔ سندھ کی حکومت برقرار رہے گی کیونکہ پیپلز پارٹی نے، زرداری صاحب نے دو ٹوک انداز میں کہا کہ جی ہم اسمبلی جو ہے وہ ڈیزالو نہیں کریں گے۔ تو پھر اگر وفاقی اور دونوں صوبوں کی حکومتیں برقرار رہیں اور پنجاب میں بھلے ضمنی الیکشن ہو یا جنرل الیکشن ہو اسمبلی کا، تو ہم بہتر پوزیشن میں ہوں گے اور ایک ایسی پوزیشن میں ہوں گے کہ انشاءاللہ تعالی جو پنجاب میں جو انہوں نے جو ہے وہ ایک بات بنائی ہوئی جی ہماری پاپولیرٹی، ہمارا نیریٹو، کچھ نہیں ہے، کوئی پاپولیرٹی نہیں ہے، کوئی نیریٹو نہیں ہے۔ جب یہ حکومت میں تھے اس وقت بھی مہنگائی تھی، عام آدمی جو ہے وہ مہنگائی کے ہاتھوں تنگ تھا، حکومت سے لوگ ناراض تھے، اپوزیشن جو ہے وہ بینیفیشری تھی، ہمیں اس کا بینیفٹ تھا، ہمیں جو ہے وہ لوگ ووٹ دے رہے تھے، سارے الیکشن جو ہے وہ ہم جو ہے وہ جیت رہے تھے۔ جب ہم آئے ہیں حکومت میں تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم مہنگائی میں کمی نہیں لا سکے۔ ہم جو تباہی عمران خان صاحب کی حکومت نے 3.5 پونے 4 سال میں، ابھی تک ہم نے اس کو جو ہے وہ کنٹرول کیا ہے۔ آنے والے وقت میں ہم اس مہنگائی کو بھی کنٹرول کریں گے اور جب الیکشن میں جائیں گے تو لوگوں کے سامنے رکھیں گے ہم حقائق کہ جی اس میں ہمارا کوئی گناہ نہیں ہے، یہ کچھ 6-7 ماہ میں یہ تباہی نہیں ہوئی، یہ تباہی جو ہے وہ پچھلے 4 سال سے ہو رہی تھی، اور ہمیں امید ہے کہ لوگ اس بات کو جو ہے وہ سنیں گے، مانیں گے۔ اگر ہماری بات کم سنیں گے تو انشاءاللہ تعالی میاں نواز شریف صاحب کی پوری بات سنیں گے، جو کہ الیکشن کمپین میں PMLN کی قیادت کریں گے۔ انشاءاللہ تعالی ہم الیکشن جو ہے پنجاب میں اکثریت حاصل کریں گے۔ رانا صاحب یہ بتائیے گا کہ میاں نواز شریف صاحب کی واپسی کا روڈ میپ کیا ہے؟ کیا پنجاب حکومت کے جانے کا انتظار کیا جا رہا ہے؟ اور دوسرا یہ بھی اس میں ایڈ کرتے ہیں کہ کیا پرویز الہی سے آپ کے کوئی بیک ڈور رابطے ہو رہے ہیں یا ہوں گے، یا ان کو آپ نے سائڈ لائن کر دی ہے؟ نہیں، میں کسی کی پوزیشن کو اس طرح سے خراب نہیں کرنی چاہتا۔ کوئی پرویز الہی صاحب کے ساتھ ہمارے کو بیک ڈور جو ہے وہ رابطے نہیں ہیں۔ مذاکرات کی اگر بات ہوئی یا فیصلہ ہوا تو وہ پھر بالکل عوام کے سامنے ہوگا۔ جہاں تک میاں نواز شریف صاحب کا تعلق ہے، یہ بات طے ہے کہ بھلے وہ پنجاب اسمبلی کے الیکشن ہوں یا جنرل الیکشن ہوں، یہ بات طے ہے کہ انشاءاللہ تعالی میاں نواز شریف صاحب جو ہے وہ واپس آئیں گے۔ الیکشن اگر دسمبر میں شروع ہوتے ہیں تو دسمبر میں آ جائیں گے، جنوری میں شروع ہوتے ہیں جنوری میں آ جائیں گے۔ شیخ صاحب بڑے پرعزم ہیں اور بڑی مشہور بھی رہے ہیں۔ کون جی؟ کیا وہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ نہیں، اس نے کیا مشورے دینے ہیں؟ اس کا جو ہے وہ معاملہ جو ہے وہ 25 جولائی کو ہی جو ہے وہ سارا کچھ جو ہے وہ سامنے آ گیا تھا۔ ایسے ہی وہ بڑکے لگاتا رہا کہ جی مار دو، جلا دو، یہ کر دو، وہ کر دو۔ جب وقت آیا تو پھر اس وقت وہ اتنا جو ہے وہ زیر زمین گیا، اتنا گہرا چلا گیا کہ وہ کسی کو ملا نہیں۔ تو اس کے مشوروں کے اوپر میرا نہیں خیال کہ PTI نے کوئی پہلے عمل کیا ہے یا اب عمل کیا ہے، ان کے مشوروں کی کوئی حیثیت نہیں۔ تھینک یو جی۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ میڈیا سے گفتگو کریں، جس میں ان کا کہنا ہے کہ پنجاب میں عدم اعتماد پیش کرنی ہے یا نہیں، اس پر فیصلہ نہیں ہوا۔ اس معاملے پر نواز شریف تمام اتحادیوں سے مشورہ کریں۔ عمران خان نے مذاکرات کی بات کل کی ہے، عمران خان سے کہتا تھا کہ ان کے ساتھ بیٹھنے سے بہتر ہے مر جاؤں۔